बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। हज़रत अबू सलबा जशनी का फरमाते हैं कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा सफ़र कस्बा से वापस तशरीफ़ लाए। आपने मस्जिद में जाकर 2 रकअत नमाज़ पढ़ी और आपको ये बात पसंद थी कि सफ़र से वापसी पर पहले मस्जिद में जाएं और इसमें 2 रकअत नमाज़ पढ़ें। फिर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर जाएं और इसके बाद अपनी अज़वाज मुतहरात के घरों में जाएं। चुनांचे एक मरतबा सफ़र से वापस तशरीफ़ लाए और अपनी अज़वाज मुतहरात के घरों से पहले हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर गए, तशरीफ़ ले गए। तो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने अपने घर के दरवाज़े पर आपका इस्तकबाल किया और आपके चेहरे अनवर और आँखों का बोसा लेने लगी और रोने लगी। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तफ़सार फरमाया, क्यों रोती हो? उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी ये हालत देख कर रो रही हूँ कि आपका रंग सफ़र की मशक्क़त से बदल चुका है और आपके कपड़े पुराने हो गए हैं। ये सुनकर आपने फरमाया, ए फ़ातिमा मत रो, अल्लाह ने तुम्हारे बाप को ऐसा दीन देकर भेजा है जिसको अल्लाह रुए ज़मीन के हर घर, हर पक्के घर, हर कच्चे घर और हर ऊनी खैमा में ज़रूर दाखिल करेंगे। जो इस्लाम में दाखिल होंगे वो इज़्ज़त पाएंगे और जो दाखिल नहीं होंगे वो ज़लील होंगे। और दुनिया के जितने हिस्से में रात पहुँचती है इतने हिस्से में ये दीन भी पहुँचेगा, यानी सारी दुनिया में पहुँच कर रहेगा। खातून जन्नत की दलेरी। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद का फरमाते हैं कि एक मरतबा हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हराम में तशरीफ़ फरमा थे और अबू जहल बिन हशाम, शीबा बिन रबिया, उतबा बिन रबी, उकबा बिन अबी मुईत, उमैया बिन खलफ और 2 और आदमी, कुल 7 काफ़र हतीम या बैठे हुए थे और हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़ रहे थे और नमाज में लंबे लंबे सजदे कर रहे थे। अबू जहल ने कहा कि तुम में से कौन है जो फ़लाँ जगह जाए, फ़लाँ कबीला ने जानवर ज़िबा कर रखा है और इसकी ओजड़ी हमारे पास ले आए, फिर हम वो ओजड़ी मोहम्मद के ऊपर डाल देंगे। इनमें से सबसे ज़्यादा बदबख्त उकबा बिन अबी मुईत गया और इसने वो ओजड़ी लाकर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों पर डाल दी, जबकि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में थे। मैं वहाँ खड़ा था, मुझसे बोलने की भी हिम्मत नहीं थी। मैं तो अपनी हिफाजत नहीं कर सकता था। मैं वहाँ से जाने लगा कि इतने में आपकी साहबजादी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने ये खबर सुनी। वो दौड़ी हुई आईं और आपके कंधों से ओजड़ी को उन्होंने उतारा। फिर कुरैश की तरफ मुतवज्जा होकर उनको बुरा भला कहने लगी। काफिरों ने इनको कुछ जवाब न दिया। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आदत के मुताबिक सजदा पूरा करके सर उठाया। जब आप नमाज से फारिग हुए तो 3 मरतबा ये बद्दुआ की, ए अल्लाह तू कुरैश की पकड़ फरमा, उकबा, अबू जहल और शीबा की पकड़ फरमा। फिर आप मस्जिद हराम से बाहर तशरीफ़ ले गए। रास्ता में आपको अबू नजतरी बगल में कोड़ा दबाए हुए मिले। इसने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा परेशान देखकर पूछा कि आपको क्या हुआ? आपने फरमाया, मुझे जाने दो। इसने कहा, खुदा जानता है मैं आपको इस वक्त तक नहीं छोड़ूंगा जब तक कि आप मुझे ना बता दें कि आपको क्या हादसा पेश आया है। आपको ज़रूर कोई बड़ी तकलीफ़ पहुंची है। जब आपने देखा कि ये तो मुझे बताए बगैर नहीं छोड़ेगा तो आपने इसको सारा वाक़या बता दिया कि अबू जहल के कहने पर आप पर ओजड़ी डाली गई। अबू नजतरी ने कहा, आओ मस्जिद चलें। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू नजतरी चले और मस्जिद में दाखिल हुए। फिर अबू नजतरी अबू जहल की तरफ मुतवज्जा होकर बोला, ए अबुल हुक्म, क्या तुम्हारे ही कहने की वजह से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ओजड़ी डाली गई है? इसने कहा, हाँ। अबू नजरी ने कोड़ा उठाकर इसके सर पर मारा। काफरों में आपस में हाथापाई होने लगी। अबू जहल चिल्लाया, तुम लोगों का नाश हो, तुम्हारी इस हाथापाई से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़ायदा हो रहा है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो यही चाहते हैं कि हमारे दरमियान दुश्मनी पैदा हो जाए और वो इनके साथी बचे रहें। हज़रत अनस ये फरमाते हैं कि एक मरतबा हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने हज़ूर को जौ की रोटी का एक टुकड़ा पेश किया। आपने फरमाया, ये पहला खाना है जिसे तुम्हारे वालिद 3 दिन के बाद खा रहे हैं। तिबरानी की रिवायत में ये भी है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये क्या है?
حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یہ ٹکیا میں نے پکائی تھی، مجھے یہ اچھا نہ لگا کہ میں اسے اکیلے ہی کھا لوں، اس لیے میں آپ کے پاس یہ ٹکڑا لے آئی۔ پھر آپ نے فرمایا، یہ پہلا کھانا ہے جسے تمہارے والد نے 3 دن کے بعد کھایا ہے۔ حضرت عار صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے یہ خبر پہنچی کہ حضرت علی نے فرمایا کہ کئی دن ایسے گزرے ہیں کہ نہ ہمارے پاس کوئی چیز تھی اور نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ میں گھر سے باہر نکلا تو مجھے راستے میں ایک دینار پڑا ہوا ملا۔ تھوڑی دیر میں سوچتا رہا کہ اسے اٹھاؤں یا نہ اٹھاؤں، لیکن بلاخر میں نے اسے اٹھا لیا، کیونکہ کئی دن کے فاقہ کی وجہ سے ہم بڑی مشقت میں تھے۔ میں اسے لے کر ایک دکان پر گیا اور اس کا آٹا خرید کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لایا اور میں نے کہا، اسے گوندھ کر روٹی پکاؤ۔ چنانچہ وہ آٹا گوندھنے لگی۔ بھوک کی وجہ سے ان کی کمزوری کا یہ حال تھا کہ ان کی پیشانی کے بال آٹے کے برتن سے ٹکرا رہے تھے۔ پھر انہوں نے روٹی پکائی۔ پھر میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر سارا قصہ سنایا۔ آپ نے فرمایا، تم اسے کھا لو، کیونکہ یہ وہ روزی ہے جو اللہ تعالیٰ نے تم کو غیبی خزانہ سے عطا فرمائی ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہجرت مدینہ کا واقعہ کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی تو آپ ہمیں اور اپنی بیٹیوں کو پیچھے مکہ میں چھوڑ گئے تھے۔ جب آپ کو مدینہ میں اقرار حاصل ہو گیا تو آپ نے حضرت زید بن حارثہ کو بھیجا اور ان کے ساتھ اپنے غلام حضرت ابو رافع کو بھیجا، اور ان دونوں کو 2 اونٹ اور حضرت ابو بکر سے لے کر 500 درہم اس لیے دے دیے تھے کہ ضرورت پڑے تو ان سے اور سواری کے جانور خرید لیں، اور ان دونوں کے ساتھ حضرت ابو بکر کے نے عبداللہ بن عریق کو 2 یا 3 اونٹ کر دے کر بھیجا، اور حضرت عبداللہ بن ابو بکر کو یہ خط لکھا کہ میری والدہ رومان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور مجھے اور میری بہن حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، جو کہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی تھیں، ان کو ان سواریوں پر بٹھا کر روانہ کر دے۔ یہ تینوں حضرات مدینہ سے اکٹھے روانہ ہوئے، اور جب یہ حضرات مقام قدیہ پہنچے تو حضرت زید بن حارثہ نے ان 500 درہم کے 3 اونٹ خریدے۔ پھر یہ سب اکٹھے مکہ میں داخل ہوئے۔ ان کی ملاقات حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی، وہ بھی ہجرت کرنا چاہتے تھے۔ چنانچہ یہ سب اکٹھے مکہ سے روانہ ہوئے۔ حضرت زید اور حضرت ابو رافع، حضرت فاطمہ اور حضرت ام کلثوم اور حضرت سودا بنت زمعہ یا کو لے کر چلے، اور حضرت زید نے ام ایمن اور حضرت اسامہ کو بھی ایک اونٹ پر سوار کیا۔ جب ہم مقام بیدا پہنچے تو میرا اونٹ بدک گیا، میں ہوش میں بیٹھی تھی اور میرے ساتھ میری والدہ بھی اس ہوش میں بیٹھی تھیں۔ میری والدہ کہنے لگیں، ہائے بیٹی، ہائے دلہن، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح ہجرت سے پہلے ہو چکا تھا۔ آخر کار ہمارا اونٹ پکڑا گیا اور اس وقت وہ ہرشنی گھاٹی پار کر چکا تھا۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے ہمیں بچا لیا۔ پھر ہم مدینہ پہنچ گئے۔ میں حضرت ابو بکر کے ہاں اتری۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں ٹھہرے۔ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مسجد بنا رہے تھے اور مسجد کے ارد گرد گھر تعمیر فرما رہے تھے۔ پھر ان گھروں میں اپنے گھر والوں کو ٹھہرایا۔